बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। ताकतवरों ने, पीडीएम ने और अदालत ने जो कुछ करना था वो कर लिया। अब जाहिर बात है इमरान खान की बारी है, और अब तक यहां तक इनको लाने में, इस पूरे सिस्टम को एक्सपोज करने में जो काम इमरान खान ने किया है, शायद ही पाकिस्तान की सियासी तारीख के अंदर कोई शख्स कर सका हो। अगर इमरान खान इनको अपने ग्राउंड के ऊपर खिला रहे हैं तो इसका मतलब यह है कि इमरान खान की जेब में कार्ड्स अभी बहुत सारे हैं। अब एक उसी तरह का एक और कार्ड आया है, और एक बात तो साबित हो गई है, वो ये है कि सिप्तैन खान जो है वो कम से कम तगड़ा खिलाड़ी है इमरान खान का। और सिप्तैन खान ने कहा, देखें हमने ये जो बयान हल्फी दिया है अदालत के अंदर, ये हमने बहुत सोच समझ के दिया है, और हमारे पास एक और प्लान मौजूद है जो तहरीक अदम एतमाद और एतमाद के वोट से हट के है। गो के बयान हल्फी के ऊपर ये बात फवाद चौधरी ने कह दी है कि तहरीक इंसाफ ये नहीं चाहती थी तहरीक अंडरटेकिंग दी जाए, और ना ही अंडरटेकिंग ली जानी चाहिए थी वजीर आला से। और एक और भी बात उनका, देखें ये बात तयशुदा है कि असेंबलियां टूटनी ही टूटनी है, और यही बात मोनिस इलाही ने की कि एतमाद का वोट लेके तोड़ देंगे। परवेज इलाही ने कहा। अब परवेज इलाही के किरदार के ऊपर सवालात बहरहाल अपनी जगह पे मौजूद हैं कि उन्होंने कम से कम किसी की ख्वाहिश का एहतराम किया है, या कहीं ना कहीं देखे ना, असेंबलियां भी नहीं टूटी, परवेज इलाही वजीर आला भी रहे हैं, तो अब अभी परवेज इलाही का इम्तिहान खत्म नहीं हुआ, और इमरान खान बहुत सारे किरदारों को एक्सपोज करेंगे। मिसाल के तौर के ऊपर कहा यह जाता है कि चीफ सेक्रेटरी को कमरे में बंद किया गया और उनसे जबरदस्ती नोटिफिकेशन जारी करवाया गया। चलें अगर हम मान भी लें तो अब परवेज इलाही वजीर आला के ओहदे के ऊपर बहाल हो गए हैं। 11 जनवरी तक आपको असेंबली की तहलील से रोका गया, बाकी कामों से तो नहीं रोका गया। देख लेते हैं चीफ सेक्रेटरी को तब्दील करते हैं या नहीं करते, या उनके खिलाफ कोई एक्शन होता है या नहीं होता। लेकिन मैं आपको बताना ये चाहता हूं कि इस हवाले से ये जो असेंबली की तहलील का मामला है, अब अगर इन्होंने इतने तरीके से खेला है तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास भी होगा। रात को सिप्तैन खान साहब शाहजेब खानजादा के साथ बैठे हुए थे, उन्होंने कहा देखें 11 जनवरी तक एक तो ये कहीं रात को ऑर्डर तहरीरी तौर पे जो आया लाहौर हाई कोर्ट का, उसके अंदर ये कहीं नहीं लिखा गया कि 11 जनवरी से पहले या 11 जनवरी के बाद एतमाद का वोट लेना है। हाँ, ये बात सिर्फ जरूर है कि 11 जनवरी तक आप असेंबली तहलील नहीं करेंगे, क्योंकि ये अभी तय होना बाकी है कि क्या गवर्नर जारी इजलास के दौरान एतमाद का वोट कह सकता है या फिर उसके लिए अलग से इजलास बुलाना पड़ेगा। लेकिन सिप्तैन खान ने कहा कि हम एतमाद का वोट ले लेंगे, इसलिए नहीं कि गवर्नर साहब ने कहा है, या इसलिए भी नहीं कि तहरीक अदम एतमाद वापस ले ली गई है, इसलिए कि अखलाकी तौर पे ये अब हमारे ऊपर बनता है, चूंकि अब सवाल उठ गया है तो हम अखलाकी तौर पे अपनी पोजीशन वाजे करें कि हमारे पास नंबर पूरा है। और यही बात सेनेटर कामिल अली आगा भी कह रहे थे कि 11 जनवरी तक हमारे लोग जो हैं वो वापस भी आ जाएंगे, जो मुल्क से बाहर गए हुए हैं, कुछ लोग दुबई हैं, तो हम इस सारी सूरत हाल को बिल्कुल कर लेंगे। जिसका मतलब ये है कि 11 जनवरी तक या इस सेशन के दौरान जो 42वां इजलास चल रहा है पंजाब की असेंबली का, उसके अंदर ही स्पीकर जो हैं वो एतमाद के वोट के हवाले से कर रहेंगे। लेकिन एक बात जरूर है कि ये जो स्क्रिप्ट है, जिनका ख्याल ये है कि वो इमरान खान को एक्सपोज कर रहे हैं, जो जो भी उसके अंदर इन्वॉल्व है, ये उनकी गलत फहमी है। इमरान खान एक्सपोज नहीं हो रहा, बल्कि ये सारे के सारे वो लोग एक्सपोज हो रहे हैं कि आप पंजाब के वजीर आला से तो अंडरटेकिंग ले रहे हैं, बयान हल्फी ले रहे हैं। जरा शहबाज शरीफ से भी तो पूछ लें कि आपने नवाज शरीफ की वापसी का बयान हल्फी दिया था, उसका क्या बना। अब ये कभी इस्लामाबाद के बलदियाती इलेक्शन को डिले कर देते हैं, कभी कहते हैं हम इस इलेक्शन में, उसकी वजह क्या है। बकौल अयाज अमीर साहब एक ही डर है कि इलेक्शन हुआ तो इमरान खान वापस आ जाएगा, इमरान खान वापस आया तो वो बहुत सारे लोग जो इमरान खान की हुकूमत गिराने में या बहुत सारे ऐसे कामों में मुलव्विस हैं जो नहीं होना चाहिए, तो उनको डर है कि इमरान खान आते ही डंडा चलाएगा। अब जरा इमरान खान की वापसी की मैं आपको खबर दे देता हूं। रात को वकार मलिक साहब ने लिखा, हमारे वीलॉगर दोस्त हैं हारून रशीद साहब के हवाले से, हारून रशीद सीनियर सहाफी हैं, उन्होंने लिखा कि हारून रशीद साहब का दावा है कि 4 मुख्तलिफ ममालिक ने सर्वे कराए हैं, यानी दुनिया के, ये पाकिस्तान नहीं है। देखिए ये जो सिफारत खाने होते हैं ना, जैसे पाकिस्तान का सिफारत खाना दुनिया के किसी मुल्क में भी हो, तो वहां पे अवाम की राय भी पहुंचाई जाती है, इवन एक्सपर्ट से राय लेते हैं डिप्लोमेट्स, और फिर अपने मुल्कों को, ताकि रियल सिचुएशन बताई जा सके, मुल्क उसके मुताबिक पॉलिसीज बनाते हैं, उन लोगों के साथ इंगेज करते हैं। तो दावा यह है हारून रशीद साहब का कि 4 मुख्तलिफ ममालिक ने सर्वे करवाए हैं, जिनमें सुपर पावर भी शामिल है, जिसका मतलब है कि उसमें अमेरिका भी शामिल है,
اور پاکستان کے دوست ممالک بھی ظاہری بات ہے وہی ممالک کریں گے جن کا پاکستان میں انٹرسٹ ہے یا جو یہاں پہ کوئی انفلوئنس رکھتے ہیں یا رکھنا چاہتے ہیں یا ماضی میں رکھتے رہے ہیں. تو ان کے مطابق ہوا کیا ہے؟ 4 مختلف ممالک نے سروے کرائے ہیں جن میں سپر پاور بھی شامل ہے، پاکستان کے دوست ممالک بھی، اور نتیجہ یہ آیا ہے کہ عمران خان 75% سیٹیں جیت سکتے ہیں. یعنی جو مختلف ممالک نے سرویز کروائے ہیں ان سرویز کا لب لباب یہ ہے کہ عمران خان 2/3 اکثریت حاصل کر سکتے ہیں. اور یہ جو 2/3 اکثریت ہے بنیادی طور پہ یہی رکاوٹ ہے کہ عمران خان کی اس نظام اور اس سسٹم کے اندر واپسی نہیں ہونی چاہیے. اگر اس دوران پاکستان کی ریٹنگ گر گئی ہے تو بھی کوئی اتنی بڑی بات نہیں ہے، اس پہ بھی آپ نے پریشان نہیں ہونا. اور اس کے بعد اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان کے جو فورن ریزروز ہیں وہ کم ہو گئے ہیں تو بھی کوئی اتنا بڑا مسئلہ نہیں ہے. چونکہ یہ جب فیصلہ آیا تو ایون پی ڈی ایم کو سانپ سونگ گیا. وہ کہہ رہے ہیں جی ابھی ان کے پاس نمبر نہیں ہے. ملک احمد خان جو خود وزیر اعلیٰ بننے کینڈیڈیٹ تھے کہتے ہیں جی مطلب گزشتہ روز پورا کر دیتے وہ نمبر. اور اعظم نذیر تارڑ صاحب فرما رہے تھے کہ دیکھیے ان کو لائف سیونگ انجیکشن لگایا گیا ہے، یعنی ان کی زندگی محفوظ کی گئی. دوسری جانب وہ گورنر صاحب جنہوں نے یہ سارا کچھ کیا ہے ان کے خلاف پنجاب اسمبلی نے قرارداد منظور کی ہے. اب یہ قرارداد ہوئی تو اپوزیشن نون لیگ ایوان سے واک آؤٹ کر گئی. اس قرارداد کے اندر اسپیکر کی سربراہی میں ہونے والے اجلاس کے دوران پنجاب کی اسمبلی نے یہ مطالبہ کیا ہے کہ ان کے خلاف ایکشن لیا جائے. اس کے علاوہ پاکستان تحریک انصاف یہ کہہ رہی ہے کہ ان کو عہدے سے ہٹایا جائے. اب اصولی طور پہ اور اخلاقی طور پہ اگر پنجاب کے عوام کی نمائندہ اسمبلی گورنر کے اوپر عدم اعتماد کر رہی ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ گورنر کو اپنا عہدہ چھوڑ دینا چاہیے. جیسے اسمبلی اگر وزیر اعلیٰ کے خلاف عدم اعتماد کرے تو ان کو اپنے عہدے سے الگ ہونا پڑتا ہے، تو گورنر صاحب اپنے عہدے سے الگ کیوں نہیں ہو سکتے؟ یہ ایک امپورٹنٹ سوال ہے. لیکن یہ عہدوں سے الگ ہونا پی ڈی ایم اور ان کے صحافیوں کے ہاں بڑا مشکل ہے. مثال کے طور کے اوپر نجم سیٹھی صاحب جو ہیں جو صحافی ہیں اور ان کی صحافتی خدمات، آخر کوئی تو خدمات ہوتی ہے جس پہ حکومت آپ کو عہدے سے نوازتی ہے. تو رات کو انہوں نے یہ ٹویٹ کیا اور ان کا ٹویٹ یہ تھا کہ جناب میں I have decided to discontinue my media work so that I can devote my time and energy to PCB. یعنی میں نے اپنا میڈیا کا کام بند کرنے کا فیصلہ کیا ہے تاکہ میں اپنا وقت اور طاقت پی سی بی کے لیے وقف کر سکوں. بالکل ٹھیک ہے جی، اب حکومت ہے، اب آپ نے صحافت کیا کرنی ہے؟ اب نون لیگ کے خلاف تو صحافت کرنا مشکل کام ہے نا آپ کے لیے. تو جناب ابھی انجوائے کریں گے عہدہ، جیسے ہی عہدے سے ہٹایا جائے گا واپس صحافی بنیں گے اور پھر نون لیگ کا کیس لڑیں گے اور پھر جب نون لیگ طاقت کے اندر آئے گی تو اس کا وہ صلہ دیں گے اور کسی عہدے سے نواز دیے جائیں گے. اب ذرا سن لیجئے خان صاحب، ظاہری بات ہے وہ جو میں نے آپ کو سروے بتایا اور وہ ساری صورتحال ہے کہ خان صاحب کہتے ہیں خان صاحب واپس آ گئے تو ہوگا کیا. عمران خان نے صحافیوں سے ملاقات کی جس میں سہیل وڑائچ اور فاروقی صاحب اور کچھ اور بہت سارے جو سینئر لوگ ہیں وہ موجود تھے. عمران خان نے واضح طور پہ وہاں پہ بتایا کہ ان کا جنرل باجوہ سے رابطہ ضرور رہتا تھا اور جنرل باجوہ نے سب کو ٹرک کی بتی کے پیچھے لگایا ہوا تھا، لیکن یہ جو موجودہ اسٹیبلشمنٹ ہے ان سے ان کا کوئی رابطہ نہیں ہے اور ان کے مطابق جو ٹاپ پہ بندہ ہوتا ہے اسی کی اپروچ اور اسی کا سارا کچھ چلتا ہے. اور ایک جو انہوں نے انکشاف بہت بڑا کیا، یعنی ایک عجیب سی بات ہے کہ شہباز شریف جیل کے اندر تھے اور جیل کس کیس کے اندر؟ منی لانڈرنگ کے کیس کے اندر تھے. اور جب وہ جیل کے اندر تھے تو ملک کے اس وقت کے آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے شہباز شریف کو ٹیلی فون کیا تھا. یعنی شخص جس کے اوپر کرپشن کا الزام ہے، جس کے اوپر غلط پریکٹسز کا الزام ہے، اس کو ملک کا آرمی چیف فون کر کے مزاج پرسی کر رہا ہے. عمران خان نے صحافیوں کو بات بتائی ہے. ان کے مطابق پھر میں نے جنرل باجوہ سے پوچھا اگر آپ نے شہباز شریف کو فون کرنا ہے تو پھر باقی قیدیوں کا کیا قصور ہے؟ لیکن ظاہری بات ہے ان کا کوئی مسئلہ. 2 خبریں اور لے لیجئے جہاں پہ اتنی باتیں، اسٹاک ایکسچینج میں مندی، ڈالر کی قیمت بڑھ جانا. تو جناب ملک میں 20 اشیاء ضروریہ کی قیمتوں میں اضافہ ہوا ہے، حکومت کا اپنا ادارہ شماریات بتا رہا ہے. اور ایک تبدیلی کے متعلق آپ کو خبر دینا ضروری ہے، وہ ہے کہ صدر پاکستان نے اٹارنی جنرل کا جو استعفیٰ ہے منظور ہو گیا استر اوصاف صاحب کا، اور منصور عثمان صاحب کو اٹارنی جنرل لگا دیا گیا ہے. یہ اب تک کی اپڈیٹس تھی. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.